बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने देखा है लोगों को बड़ी बड़ी बातें करते हुए, बड़े बड़े दावे करते हुए अपनी ज़ात के बारे में कि मैं इतनी बड़ी चीज़ हूँ, मैं इतनी बड़ी चीज़ हूँ, और वो ये समझते हैं कि इस अंदाज में बात करके, ये बात कहकर हम लोगों को इम्प्रेस कर लेंगे, हम उन्हें दबा लेंगे, लोग हमारी इज़्ज़त करने पे मजबूर हो जाएंगे, लोग हमारी इज़्ज़त करना चाहेंगे। क्या ये दुरुस्त बात है? क्या इस तरह उनकी इज़्ज़त बन जाती है? जो तो बंदा बहुत पहले से उनको जानता है, अच्छी तरह जानता है, वो तो इनको एक लम्हे में ऐसी बातों को उठाकर रद्दी की टोकरी में डाल देगा। लेकिन जो इंसान इनको नहीं जानता, अच्छी तरह नहीं जानता, वो वेट एंड सी की पॉलिसी अपनाएगा। मुमकिन है कि ज़रा सा यकीन भी कर ले, लेकिन जूँ जूँ उनसे वाकफ़ियत और ताल्लुक़ पुराना होता चला जाएगा तो उनके जो बातें हैं वो खुलती चली जाएंगी। मेरे जानने वाले एक करीब में रहते हैं, वो क्या करते हैं कि वो ये तअस्सुर देते हैं कि मैं बहुत जीनियस इंसान हूँ और मेरे ताल्लुकात गहरे करीबी ताल्लुकात बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात से हैं। मेरे गहरे करीबी ताल्लुकात बड़ी बड़ी शख्सियात से हैं और मैं एक जीनियस इंसान हूँ और ये कि मेरे पास बहुत सरमाया है। वो ये बातें कहते हुए नज़र आते हैं और ये बातें इस तरह बातें कर कर के हत्ता कि जो ज़्यादा दूर के लोग नहीं थे और उनको भी ज़रा इम्प्रेस कर लिया। और एक मेंबर असम्बली थे, उनके यहाँ इनका आना जाना था और फिर उसको बहुत ही एग्जेजुरेशन मुबालगा आराई से लोगों को बताते कि वो बंदा वो जो है मेंबर असम्बली जो है वो मेरे ऊपर कितना डिपेंडेंट है और मेरे डिप्टी कमिश्नर और फ़लाँ से मेरे इतने गहरे ताल्लुकात वग़ैरह वग़ैरह। लेकिन अगरचे इब्तदाई तौर पे उनको ज़रा लोगों ने उनकी बात को बिलीव भी किया, लेकिन ज़ाहिर है वक्त का ये है कि वक्त गुज़रने के साथ साथ जो है वो चीज़ों की जो ओरिजिनलिटी है वो खुल के सामने आ जाती है। एक और साहब हैं, उनका मैं ये अर्ज़ करूं कि वो कोई किताब भी शायद उन्होंने लिखी हैं, एक दो किताबों के भी मुसन्निफ़ हैं। बहुत बड़े बड़े दावे करते हुए नज़र आते हैं और बहुत बड़े बड़े जैसे प्रोजेक्ट जो है बहुत बड़ा लॉन्च करने जा रहे हैं और इतनी कॉन्फ्रेंसों से ख़ताब किया और ये किया और इतना लोगों को इम्प्रेस किया। लेकिन बात यह है कि एक इंसान जितनी भी मुबालगा आराई कर ले, जितना भी आप कह लें कि झूठ घड़ ले, हकीकत एक दिन वाज़े हो जाती है और एक इंसान का जो ट्रू सेल्फ है, एक इंसान की जो ओरिजिनल पिक्चर है वो सामने आ ही जाती है। और जब वो सामने आ जाती है, जब उस ओरिजिनल पिक्चर को एक इंसान डिस्कवर करता है और वो फिर एक इंसान तक नहीं रहती, उस एक इंसान के मुंह से भी कई लोगों तक पहुंचती है और जिन लोगों तक पहुंचती है उनसे फिर आगे मज़ीद कह लें कि बहुत बड़ी तादाद के अंदर लोगों को तक पहुंचती है। तो ये गोया के एक ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट आप कह लें, आप इसको मल्टी लेवल, आप इसको वर्क फेनोमेना कह लें, कुछ और कह लें, लेकिन ये है कि बात जो है वो बात फैल जाती है। बात फिर एक इंसान जो है वो इंसान फेक इंसान जाना जाने लगता है। तो भाई बात ये है, एक फ़ेक इंसान जो है वो फ़ेक इंसान इस तरीके से बनता है। आप कितनी अहम शख्सियत हैं, आपके बारे में
لوگوں کو علم ہو ہی جائے گا۔ ہاں، اگر آپ ڈیسنٹ انداز کے اندر کسی ایک آدھ بات کو بغیر مبالغہ آرائی کے آپ بیان کر دیتے ہیں تو پرمیزیبل ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی اجازت، اور اتنی اجازت تو بہرحال ہوتی ہی ہے۔ لیکن اگر ایک انسان جو ہے وہ مسلسل جھوٹ پہ جھوٹ گڑے جاتا ہے تو جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے ہیں۔ اور پھر جھوٹ کا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ایک انسان کو اگر کچھ ایک چیز انسان بتاتا ہے تو دوسری دفعہ اگر اسی انسان کو بھی بتانی پڑے تو اس کے اندر ویریشن نظر آتی ہے۔ اسی وجہ سے، اور اگر کوئی سوال، اگر کوئی بندہ کراس کوسچننگ کر لے تو پھر ان کی جو کلئی ہے وہ کھل جاتی ہے۔ تو بھئی بات یہ ہے، اتنی بڑی بڑی باتیں جو ہیں اور اتنے بڑے بڑے دعوے جو ہیں ان کا کیا بینیفٹ ہوا؟ بات یہ ہے اوریجنل بات ہی در حقیقت درست بات ہوتی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے بہتر کوئی بات نہیں ہے۔ بڑی بڑی باتیں کرنا، بڑے بڑے دعوے کرنا جو ہے، اس سے اگر ایک انسان پرہیز ہی کرے تو زیادہ بہتر بات ہے۔ ہاں، آپ یہ دیکھا ہوگا بعض لوگ خاموش رہتے ہیں، بات بھی نہیں کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ انسان جو ہے یہ بہرحال ایک عام انسان نہیں ہے، یہ ان سے مختلف ہے اور یہ ان سے بہت بہتر ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ ہمیں اللہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اوریجنل انسان بن سکیں اور ایک فیک انسان جو ہے، ایک فیک انسان ہم بننے سے بچیں۔ اور یہ فیک انسان جو ہے، فیک انسان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوتی، اور کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوتی، اس کی کوئی ساکھ نہیں ہوتی۔ اور پھر یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ جب ایک انسان سے جب آپ کا تعلق بنتا ہے، وہ کسی ایک دن، ایک ہفتے، ایک مہینے کے لیے نہیں ہوتا، وہ ایک سال کے لیے بھی نہیں ہوتا، وہ سال ہا سال چلتا ہے۔ اور پھر جب سال ہا سال چلتا ہے تو پھر کیسے ممکن ہے ایک انسان جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے کسی کو بیوقوف بناتا رہے؟ بات جب ایک بندے کو آپ جب اوریجنلٹی وہ ڈسکور کرتا ہے تو پھر وہ اس ایک بندے تک، میں نے عرض کیا کہ محدود نہیں رہتی ہے۔ بات یہ ہے اوریجنل انسان بنیے، فیک اور بڑے بڑے دعوے جو ہیں ان کو اس سے گریز کیجئے گا، مبالغہ آرائی سے گریز کیجئے گا۔ آپ جو کچھ ہیں وہ آپ کہہ لیں کہ وہ تو سامنے آ ہی جانا ہے، اس کے بارے میں آپ کچھ نہ کہیں، بس آپ کام کی بات کریں، آپ کام کی بات سنیں، آپ کام کی بات کریں، اور تو اسی کے اندر ایک انسان جو ہے اس کا فائدہ ہے، تاکہ ایک ٹرسٹ وردی پرسنالٹی جو ہے وہ ہم بن سکیں۔ اور یہ جو ٹرسٹ وردی، ایک جو قابل اعتبار شخصیت جو ہے وہ اگر ایک انسان بنتا ہے تو اس سے بڑی اور کیا اچیومنٹ ہے؟ لوگ کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ ہمارے یہاں فیک چیزیں چلتی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ فیک انسان بننے کی کوشش نہ کریں اور آپ اوریجنل انسان ہی رہیں۔ اللہ کرے گا کہ دنیا کی زندگی بھی اچھی گزر جائے گی، اور آخرت تو ہے ہی اوریجنل انسان کی۔ تو بھئی بات یہ ہے کہ اوریجنل انسان بنیں تاکہ اوریجنل لوگ جو ہیں ان کے ساتھ آپ کا تعلق بنے، آپ کا اٹھنا بیٹھنا بنے، اور اسی کے اندر جو ایک لانگ لاسٹنگ بینیفٹ ہے، جو ایک طویل عرصے تک ایک انسان اگر کسی چیز کا ایڈوانٹیج لے سکتا ہے تو وہ ایک انسان کی اوریجنلٹی ہی تو ہے۔